तुम्हें सुस्ती और काहली की तरफ ले जाती हैं, तुम्हें गुनाह और मासियत की तरफ ले जाती हैं। फरमाया अगर अपनी जिंदगी को कामयाब बनाना चाहते हो, लंबी उम्मीदें नहीं, हर वक्त तुम्हारी निगाह इस मौत पर होनी चाहिए कि मैंने रब के हुजूर पेश होना है। तो फिर होता क्या है कि बंदा मोमिन आस्ता आहिस्ता वो काम करना शुरू कर देता है जिन कामों की वजह से बंदा मोमिन को मालिक कायनात की रजामंदी नसीब हो जाया करती है। अल्लाह रब्बुल इज्जत जल्ल शानुहु मरहूम की उखरवी मनाजिल को आसान फरमाते हुए हमें कब्र हशर की तैयारी की तौफीक नसीब फरमाए। बिस्मिल्लाह नाल शुरू कलमा हर मोमिन दी आरज़ू कलमा हर मोमिन दी आरज़ू कलमा पढ़ा मौत आवे में उदू कलमा पढ़ो ला इलाहा इल्लल्लाह हक ला इलाहा इल्लल्लाह या मुहम्मद सरवर सल्ले अला पढ़ो ला इल्लल्लाह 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 कदरा माप्यो तुर जाना कर कदरा माप्यो तुर जाना कर कदरा माप्यो तुर जाना सारी उम्र तो रोना पछता। ये मसला आपके सामने अर्ज किया था कि नमाज जनाजा के लिए भी वुजू का होना इसी तरह जरूरी है जिस तरह फर्ज ऐन 5 वक्ती जो नमाज होती है उसके अंदर वुजू किया जाता है और वुजू करके ही बंदा इस काबिल बनता है कि वो नमाज पंजगाना को अदा करने के काबिल बने। और इसी तरह जो नमाज जनाजा फर्ज किफाया है इसके लिए भी वुजू इसी तरह शर्त है जिस तरह नमाज पंजगाना के लिए जरूरी है। बगैर वुजू किए नमाज जनाजा अदा नहीं होती, बगैर वुजू किए नमाज जनाजा अदा नहीं होती। तहारत का होना शर्त है, लिबास का पाक होना, कपड़ों का पाक होना, जिस्म का पाक होना, जिस जगह नमाज जनाजा पढ़ी जा रही है उस जगह का पाक होना और तहारत हद से असगर जिसको वुजू कहा जाता है इस वुजू का होना अज हद जरूरी है। वुजू नहीं है तो नमाज जनाजा नहीं है। बाज लोगों का ये शक व शुबा और ये गुमान होता है कि भाई इस नमाज जनाजा के अंदर सजदा नहीं है लिहाजा जैसे भी आया बंदा पढ़ ले। नहीं भाई, सजदे के लिए सिर्फ वुजू को होना जरूरी नहीं है। तो अब बंदा कुरान पाक की तिलावत करता है उसके लिए भी वुजू का होना जरूरी है। इसी तरह नमाज जनाजा के अंदर अगरचे सजदा नहीं लेकिन ये नमाज है, ये इसी तरह वुजू का होना जरूरी है जिस तरह नमाज पंजगाना के अंदर वुजू का होना जरूरी है। और फिर नमाज जनाजा के अंदर क़याम का होना यह फ़र्ज है, तकबीरात का कहना यह फ़र्ज है। बाज़ औक़ात यानी अल्लाहु अकबर कहते हुए इमाम साहब तो सीने का जोर लगा के जब अल्लाहु अकबर कहते हैं ताकि पूरे मजमे में आवाज पहुंच जाए तो जरा सा आवाज बुलंद करते हुए सर उठ जाता है जैसे अल्लाहु अकबर। तो मुक्तदी भी शायद ये समझते हैं कि अल्लाहु अकबर कहते हुए सर का उठाना जरूरी है। सर का उठाना जरूरी नहीं है, हाथों का उठाना जरूरी नहीं है, सिर्फ तकबीर कहना और इतनी आवाज से तकबीर कहना कि अपनी आवाज अपने कान तक पहुंच जाए ये फर्ज है। ऐसे सर को बुलंद करना ये जरूरी नहीं है, हाथों को उठाना जरूरी नहीं है, सिर्फ तकबीर तहरीमा के मौका पर हाथ उठाए जाते हैं।
اور دوسرا یہ کہ اگر نماز جنازہ میں کوئی بندہ لیٹ ہوتا ہے، امام صاحب 2 تکبیریں کہہ چکے ہیں، وہ پھر نماز جنازہ میں آ کر شرکت کرتا ہے، تو امام کی اگلی تکبیر کہنے کا انتظار کرے. جب امام تکبیر کہے تو آنے والا نماز جنازہ میں شریک ہو جائے، اور امام صاحب جب سلام پھیریں تو اس وقت آنے والا جو بندہ ہوتا ہے اس کی جتنی تکبیرات باقی رہتی ہیں وہ سلام پھیرنے کے بعد اپنی تکبیرات پوری کرے اور پھر سلام پھیر دے، اس کی نماز جنازہ یہ ادا ہو جاتی ہے. اللہ رب العزت ان مسائل پر ہمیں عمل کرنے سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے. اور مرحوم نے جہاں زندگی گزاری ہے، اونچ نیچ، دل شکنی، حوصلہ شکنی، ناراضگی، یہ بسا اوقات ہو ہی جاتی ہے بتقاضۂ بشریت. اگر ان کے ساتھ کسی کی کوئی ناراضگی ہو تو خدا را معاف کر دیجئے گا. اللہ رب العزت معاف کرنے والوں کو معاف فرماتا ہے. کر قدراں ماں پیو ٹر جانا، کر قدراں ماں پیو ٹر جانا، کر قدراں ماں پیو ٹر جانا، ساری عمر تو رونا پچھتانا، ساری عمر تو رونا پچھتانا، ہاتھ ویلے مڑ کے نہیں آنا، پڑھو لا الہ الا اللہ، حق لا الہ الا اللہ، یا محمد سرور صلی علی، پڑھو لا پردیسیاں دی کیڑی عید ہوندی، پردیسیاں دی کیڑی عید ہوندی، اسے ویلے عید ہوندی، اسے ویلے عید سعید ہوندی، اسے ویلے عید سعید ہوندی، ماں باپ دی جد وی دید ہوندی، پڑھو لا الہ الا اللہ، حق لا الہ الا اللہ، یا محمد سرور صلی علی، پڑھو لا الہ الا اللہ الا اللہ الا اللہ، توڑی ماننا سچیاں وفاواں دا، توڑی ماننا سچیاں وفاواں دا، توڑی ماننا سچیاں وفاواں دا، سچا رشتہ پینا پراواں دا، سچا رشتہ پینا پراواں دا، نی بھروسہ کوئی نہ ساواں دا، پڑھو لا الہ الا اللہ، حق لا الہ الا اللہ، یا محمد سرور صلی علی، پڑھو لا الہ الا اللہ۔